सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? खैरियत से हैं? आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है कि हमें ज़िंदगी का मकसद ढूंढना चाहिए कि हम क्या कर सकते हैं और हम क्या करना चाहिए, या हमारी क्या सोच है, या हमें किस तरह से अपना लाइफस्टाइल या किस तरह से हमें जीना चाहिए। तो बात करेंगे हम कि हमारी ज़िंदगी ये नहीं है कि हम एंग्जाइटी डिसऑर्डर में आ गए हैं। तो बस अभी हम सुबह से लेकर रात तक 1 मंथ 2 मंथ या जितना भी टाइम आप एंग्जाइटी में हैं, उसका मकसद ये नहीं है कि हम बस एंग्जाइटी को ही सोचते रहें। ठीक है कि हमें फलां सिम्टम आ रहा है तो उससे ये ना हो जाए, हमें फलां सिम्टम आ रहा है उससे ये ना हो जाए, हमें ये फील हो रहा है तो हमें ये ना हो जाए, हमें वो फील हो रहा है तो हमें वो ना हो जाए। ऐसा नहीं है। हम अल्लाह ताला ने हमें ज़िंदगी बहुत ही प्यारा और बहुत ही खूबसूरत गिफ्ट दी है। ज़िंदगी सही, ये मुख्तसर ज़िंदगी है। इसका कोई किसी को आज तक ना पता चला है, ना क़यामत तक किसी को पता चलेगा कि ये कितनी है, कितने टाइम तक है, इसमें क्या क्या होना है, क्या क्या नहीं होना, क्या चेंजिंग आएगी, क्या हम चलेंगे, कहाँ रुकेंगे, कहाँ मुश्किलात आएंगी, कहाँ खुशी आएगी, कहाँ गम आएगा, हमें कौन से ऐसे लोग दुनिया में मिलेंगे, कौन से ऐसे लोग दुनिया से बिछड़ेंगे, हम क्या करेंगे, ये किसी को कोई पता नहीं है। हम इंसान कुछ और सोचते हैं, हमारा जो नज़रिया है वो कुछ और है, हमारी सोचें कुछ और हैं, हमारा लाइफस्टाइल कुछ और है। हम किसी और तरफ से जीना चाह रहे हैं, यानी कि हम किसी और तरीके पे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। इन्हीं वजूहात की वजह से, इन्हीं प्रॉब्लम की वजह से हमें ये सब देखना पड़ता है, ये सब फील करना पड़ता है। एक तो हमें एंग्जाइटी डिसऑर्डर हो जाता है, ठीक है। दूसरा क्या होता है, हम अपना ये लाइफस्टाइल खुद चेंज कर देते हैं। सही, यानी कि हम अपनी ख्वाहिशात, हम अपनी वो एक सोच अपना वो सारा इतना बढ़ा लेते हैं, इतना दूर लेके चले जाते हैं कि हम, एंग्जाइटी तो है ही, वो तो आई हमें डराने के लिए है, उसका काम ही डराना है, वो तो है ही नेगेटिविटी। एंग्जाइटी के तो बात ही छोड़ रहे, ऊपर से हमने बोनस में क्या दिया, अपने आप को खुद को डराना शुरू कर दिया, खुद को एक ऐसी दलदल में धकेलना शुरू कर दिया, एक ऐसी सोचों में चले गए, ऐसी दुनिया में चले गए जिधर जस्ट और जस्ट अंधेरा और कोमा में चले गए, उसके अलावा कोई है ही नहीं। जिधर देखते हैं अंधेरा, जिधर देखते हैं अंधेरा, कोई रोशनी नजर ही नहीं आ रही। क्यों नहीं नजर आ रही? हम खुद उस रोशनी में जीना सीख गए, सॉरी, उस अंधेरे में खुद हम जीना सीख गए। हम ये चाहते हैं कि हम उसी अंधेरे में रहें, उसी में अपनी ज़िंदगी गुजारें। यही हमारी ज़िंदगी है, सुबह से लेकर रात तक हमने रोते रहना है, रोते रहना है, रोते रहना है। इसके अलावा हमारी कोई ज़िंदगी नहीं है। सही? ये हम खुद से पैदा करते हैं, क्योंकि हमारी ज़िंदगी का कोई मकसद नहीं है। हम सोचेंगे भी तो पैसे का, सोचेंगे भी तो अच्छी गाड़ी का, सोचेंगे भी तो अच्छे फ्यूचर का, सोचेंगे भी तो अपना, यानी कि इस तरह का हम सोचेंगे कि जिसका कोई फायदा ही नहीं है। वो हमें पता ही नहीं है कि हमें जिंदगी में मिलेगा या हमें नहीं मिलेगा, क्या हमारे साथ होगा, क्या नहीं होगा, उसका हमें पता ही नहीं। लेकिन हम उन्हीं फजूल सोचों में, उसी दुनिया में, वहाँ पर गुम होकर रह जाते हैं। सही है, हम अपनी टेंशनें, अपनी तकलीफें, अपना जो भी तरीकाकार है उसको खुद बढ़ा लेते हैं। हालांकि हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। हमें ये देखना चाहिए कि हम खुद भी तो है ना। मैं आपसे बात कर रहा हूँ, या मैं एंग्जाइटी रिकवर की है, या मैं आपके वीडियो बनाता हूँ, जो कुछ भी है मेरा सारा, मुझे खुद देखना चाहिए कि यार मैं आप अपने आप के लिए भी एक हूँ, मैं हूँ, मेरा भी कोई अपना कोई टारगेट है, कोई गोल है, कोई वजूद है, कोई कुछ है। ऐसा नहीं है कि मैं बस सुबह से लेकर शाम रात तक एंग्जाइटी एंग्जाइटी खेलता रहूँ, ऐसा नहीं है।
ہر بندہ کوئی بھی ہے اس کا ایک اپنا سلسلہ کار ہے، اپنا طریقہ کار ہے، خود کے لیے بھی جینا چاہیے، ہمیں اپنا ایک مقصد ڈھونڈنا چاہیے، تلاش کرنا چاہیے۔ دیکھیں ابھی کچھ لوگ ہیں وہ محنت کرتے ہیں یا کچھ بھی کرتے ہیں، کچھ انجینئر بن جاتے ہیں، کچھ ڈاکٹر بن جاتے ہیں، کچھ پائلٹ بن جاتے ہیں، کوئی آرمی میں چلے جاتے ہیں، کوئی پولیس میں چلے جاتے ہیں، کوئی مزدوری کرتے ہیں، کوئی کچھ کرتا ہے، کوئی ڈرائیور ہے، کوئی کچھ کرتا ہے۔ ہر بندے کا زندگی کا ایک مقصد ہے، ایک ٹارگٹ ہے، ایک گول ہے۔ اس کا مقصد یہ نہیں ہے، ہرگز یہ مقصد نہیں ہے اس کا کہ ہم صرف اور صرف ادھر ہی رہ جائیں کہ اگر ہم ڈرائیور ہیں تو ہم ڈرائیور کی ہی باتیں کریں، ہم وہ جی گاڑیوں کی ہی باتیں کریں یا گاڑیوں کا ہی سوچیں، ایسا نہیں ہے۔ ہماری ایک اپنی زندگی ہے، ہم اس کا بھی سوچیں گے۔ مجھے خود کو ٹائم دینا چاہیے، مجھے یہ دیکھنا چاہیے کہ میں کیا ہوں، میں کدھر غلطی کر رہا ہوں، میں کدھر مس ہوں، میرے میں کیا ایسی غلطی ہو رہی ہے، میں کدھر جا رہا ہوں، مجھے خود دیکھنا چاہیے۔ ایسا نہیں ہے کہ میں بالکل ہی وہ گمنام تھا اور چپ ہو کے بیٹھ جاؤں، ایسا نہیں ہے۔ تو بات کرنے کا صرف اتنا ہے، سمجھانے کا کہ خود کو ٹائم، خود سے پوچھنا شروع کریں، خود سے سوال کرنے شروع کریں، آئینے کے سامنے جائیں، خود کو دیکھیں، خود کو پہچانیں کہ میں کیا ہوں، میرا کیا مقصد ہے، میں کیا کر رہا ہوں، کیا میں اسی لوک میں جیوں گا یا کیا یہ میری زندگی یہی ہے، رونا، یہ کرنا، وہ کرنا، کوما میں رہنا، کیا میں اسی لیے دنیا میں آیا ہوں؟ نہیں۔ یہ خود سے سوال کریں، کیسے آئینے کے سامنے جائیں، خود کو تلاش کریں، خود کو ڈھونڈیں کہ میں کیا تھا، کیسا تھا، کیوں تھا، ابھی میں کیسا ہوں، کیوں، کیا ہے۔ یہ خود سے کوشچن کریں، آپ کو اس کے آنسر ملیں گے، اور آنسر ڈھونڈیں، نہیں ملتے تو ڈھونڈیں، پھر ڈھونڈ کے ان کو فالو کریں اور واپس اپنی زندگی میں۔ صحیح۔ اور وہ میرا ایک دوست ہے، ٹاپک ادھر ختم کرتے ہیں ہمیشہ کی طرح ایک الگ ٹاپک سے، اینڈ پہ ایک الگ بات تھوڑی ہٹ کے۔ میرا ایک دوست ہے تو وہ کہتا ہے جی، وہ اس کا آگے ایک دوست ہے، وہ کہتا ہے میں اسے بڑا پیار کرتا ہوں، بڑی محبت کرتا ہوں۔ تو ایک دن اس نے رات کو میرے ساتھ بات نہیں کی اور وہ ساری رات سویا نہیں، صبح وہ پیپر دینے چلا گیا ہے، فلاں ہے فلاں ہے۔ میں نے کہا اچھی بات ہے، ہونا چاہیے، ایسے ہی پیار ہونا چاہیے زندگی میں، کچھ لوگ ایسے ہونے چاہیے جو آپ کی قدر کریں، جو آپ کو فیور کریں، آپ کے لیے فکر مند ہوں، آپ کو اچھی راستے پہ۔ کہتا نہیں، بات آگے والی سننے والی ہے۔ میں نے کہا، کہتا ہے مجھے 6 دن ہو گئے ہیں میں ہاسپٹل میں ہوں، میرے سر پہ چوٹ لگ گئی ہے، سی ٹی اسکین ہوا ہے، وہ کچھ نس ڈیمیج ہو گئی ہے یا کیا تھا جو بھی تھا، تو میں 4 دن سے ہسپتال ہوں۔ تو میں نے جب اس سے پوچھا، میری اس سے جب بات ہوئی تو میں نے اس سے پوچھا آپ کو پتا ہے میں 4 دن سے ہاسپٹل ہوں؟ کہتا نہیں، مجھے تو مجھے تو نہیں پتا ہے۔ میں نے کہا اس میں پریشان ہونے والی کون سی بات ہے، اس کی اپنی زندگی ہے، تمہاری اپنی زندگی ہے، تم جو کر رہے ہو وہ کرتے جاؤ، وہ جو کر رہا ہے اس کو کرنے دو۔ ایک ٹائم آئے گا، ایک وقت آئے گا کہ جب اس کو اپنی ان سب غلطیوں اور سب باتوں کا احساس ہوگا۔ میں نے کہا چلیں یہ تو ایک چھوٹی بات ہے، تم کیوں اس بات کو سیریس لے کے بیٹھے ہو؟ میرے ساتھ کال پہ بات کر رہا تھا، کہتا ہے سیریس اس لیے لے کے بیٹھا ہوں کہ میں نے اس کو اس ٹائم سہارا دیا، اس ٹائم اس کو سنبھالا، اس ٹائم وہ ڈوب رہا تھا، اس ٹائم وہ گھرا ہوا تھا، جب اس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، ہر طرف اندھیرا تھا، اس کو گھر والے چھوڑ کے تھے، اس کو سب چھوڑ کے تھے، اس کی ایک اپنی زندگی تھی اور زندگی میں وہ جسٹ اندھیرا تھا، اس کے علاوہ اس کی زندگی میں کوئی چیز نہیں۔ میں نے اس وقت اس کا ساتھ دیا، اس وقت اس کو ساتھ لے کے چلا، اس وقت اس کو سنبھالا، اس کے آنسو صاف کیے، اس کو گرتے ہوئے بچایا، اس کو روشنی دکھائی، اس کو دنیا دکھائی۔ اور آج میں 6 دن سے ہاسپٹل میں ہوں اور وہ کہتا ہے مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے کہ تم ہاسپٹل، مجھے صرف اس بات کا دکھ ہوا ہے تو میں آپ کے ساتھ بات شیئر کر رہا ہوں۔ تو میں نے کہا چلو صحیح ہے یار، اس کا اپنا بھی زندگی ہے، ہو سکتا ہے وہ خود غرض ہو، سیلفش ہو، مطلبی ہو، وہ تمہاری زندگی میں ایسے ہی ہو جیسے کہ پانی کا بلبلا ہوتا ہے، کس ٹائم کیسے ختم ہو جائے کوئی پتہ نہیں۔ تم اپنی طرف سے صحیح ہو، تم اللہ کے حضور صحیح ہو، اللہ کے گھر میں تم سچے ہو، تمہیں کیا چیز کی پرابلم ہے؟ کہتا پرابلم مجھے نہیں ہے کچھ بھی، صرف مجھے تکلیف اس بات کی ہوئی ہے کہ یار جس شخص کے لیے میں ساری ساری رات جا کے اس کے ساتھ کھڑا رہا، سارا سارا دن اس کے ساتھ کھڑا رہا، اور وہ شخص کہتا ہے مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے،
उसने मेरा हाल तक नहीं पूछा कि तुम 6 दिन से रास्ते पे नहीं हो, आखिर क्या वजह है। कोई कॉल, कोई मैसेज, कोई कुछ भी नहीं है। और दोस्त ऐसे हैं कि आप खुद अभी सोच सकते हैं कि जिस जिस टाइम बंदे को फैमिली उसकी छोड़ देती है, सबसे बड़ी सपोर्ट फैमिली की होती है। जब बंदे को फैमिली ही छोड़ देती है, तो उस वक्त जब वो बंदा साथ होता है, तो उसका मुकाम क्या होगा, ये आप खुद सोच सकते हैं। लेकिन ये उन लोगों के लिए, फिर मैंने उस भाई को बोला, भाई देखें, ये उन लोगों के लिए बातें हैं जो दर्द दिल रखते हैं, जो इंसान की कदर करना जानते हैं, जो ये समझते हैं कि हमारे मुश्किल टाइम में हमारे साथ कौन था और हमें मुश्किल टाइम में किस किस ने छोड़ा था। ये वो लोग समझेंगे। तुम भैंस के आगे सारी जिंदगी भी बीन बजाते रहोगे तो वो कभी नहीं झूमेगी, उसको कभी कुछ नहीं होगा, क्योंकि बीन भैंस के लिए बने ही नहीं। उसको समझ ही नहीं आएगी तुम क्यों बीन बजा रहे हो। बीन जिसके लिए बना हुआ है, सांप के लिए, उसके आगे तुम बीन बजाओगे, देखना वो कैसे 2-4 सेकंड में मस्त हो जाएगा, आप झूमने लगेगा अपनी जगह पे आके। तो दीवारों के तो कान ही नहीं है, दीवारों की जुबान ही नहीं है। ये मेरे पीछे दीवार है, इधर दीवार है, मैं सारा साल सारी रात इनसे बैठ के बातें करता रहूंगा, ये तो खामोश है, ये ना सुनेंगी ना आगे से जवाब देंगी। तो मुझे क्या जरूरत है अपना टाइम जाया करने का। सही है, वही टाइम मैं अपने आप को दे दूंगा, कोई बंदा आपकी कदर नहीं करेगा। ये लिख लें, मेरी बात पॉइंट की बात है। आप जितना मर्जी किसी का कर लें, अपना आप बंदे के पास एक अपना आप होता है, अपना, जस्ट अपना। आप वो भी किसी को दे दें, उसके बाद भी अगर आपने किसी को पहचाना या आपकी कदर की तो मेरे से बात करें। कोई 100 में से आधा भी नहीं, थोड़ा सा इतना सा बंदा मिलेगा आपको, इसके अलावा नहीं मिलेगा। आज के लिए इतने पैगाम था। नेक्स्ट वीडियो पे, नेक्स्ट टॉपिक पे बात करते हैं। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।